वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। इतना कहना काफ़ी शायद ना हो, मगर इसके अलावा हम क्या कह सकते हैं कि जो इस वक्त सियासी सूरत हाल है या वो उलझती हुई मज़ीद नज़र आ रही है। दोनों तरफ से उसमें शिद्दत अब बढ़ रही है। आज अचानक दोपहर के वक्त जो पुलिस थी इस्लामाबाद से वो ज़मान पाक पहुंच गई और एक दफ़े फिर वो इमरान खान को उन्होंने अरेस्ट करने की कोशिश की। उन्होंने कहा उनको 18 को कोर्ट में पेश करना है, इसलिए वो पुलिस वहां पहुंच गई। मगर उसके बाद वहाँ क्योंकि ज़मान पाक पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान मौजूद थे, उन्होंने भी डंडे पकड़े हुए थे, तसादुम हुआ, पुलिस की तरफ से शेलिंग की गई, वाटर कैनन्स का इस्तेमाल किया गया। अब सूरत हाल कुछ अच्छी नहीं लग रही अभी तक। जो ज़मान पाक है हम कह सकते हैं कि एक जंग की सी सूरत हाल वहाँ है। कुछ चैनल्स का या कुछ मीडिया रिपोर्ट्स तो ये भी कह रही हैं कि वहाँ इंटरनेट को बंद कर दिया गया है और जो ये झगड़ा है वहाँ चल रहा है। जो DIG ऑपरेशंस इस्लामाबाद हैं वो भी वहाँ मौजूद थे और वो भी कहा जा रहा है कि ज़ख्मी हुए हैं। उनकी भी तस्वीर सामने आई हैं सोशल मीडिया पे, जिस पे नज़र आ रहा है कि वो ज़ख्मी हैं और उनको गाड़ी में बिठाया जा रहा है। इमरान खान साहब की तरफ से सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर ये बयान जो था जारी किया गया, जिसमें उन्होंने कहा कि पुलिस मुझे गिरफ्तार करने आ रही है। उन्होंने कहा कि अगर वो जेल चले भी गए तो कौम है उसको सोना नहीं चाहिए। उन्होंने लोगों को कहा कि वो अपने हकीकी आज़ादी और अपने हकूक़ के लिए लड़ते रहें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमा जो हैं उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू की और शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक स्टेज पे कहा कि वो बात करना चाहते हैं पुलिस से, अगर कोई कागजात शेयर कर लें वो बता दें तो इमरान खान साहब गिरफ्तारी भी देंगे। मगर फिर नथिंग सीम टू हैपन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी फ़ौरन पिटिशन दायर की गई इस सारे मामले पर, मगर समाअत जो है वो कल कॉल की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। इसके साथ साथ हम बात करेंगे एक और इशू पे जो बहुत अहम है, और वो है जो तोशा खाना केस के हवाले से सामने 2002 की लिस्ट सामने आई है, जिसके अंदर तकरीबन सभी सीनियर रहनुमा जो है पाकिस्तान के पॉलिटिशियन जो हैं उनके नाम हैं। सब वज़राए आज़म के भी हैं, उनके रिलेटिव्स के भी हैं जिन्होंने गिफ्ट्स लिए तोशा खाना से, और शायद खाकान अब्बासी साहब जो एक थोड़े अरसे के लिए प्राइम मिनिस्टर रहे उनका भी नाम है। और जब इस पे बात हुई तो एक निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि ये जो तोशा खाना है ये हुकूमत पाकिस्तान की मिल्कियत नहीं होता, और जो तोहफे और तहाइफ होते हैं वो अफराद को मिलते हैं, रियासत को नहीं मिलते। सुलेमान शहबाज साहब ने भी इस हवाले से एक ट्वीट की थी, शायद खाकान अब्बासी साहब की तरफ लगता है उस ट्वीट में इशारा है। इसके साथ साथ आज की एक और अहम बात, थोड़ा अरसा पहले लॉ मिनिस्टर आज़म नज़ीर तारड़ का एक बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि हुकूमत ये देख रही है, सोच रही है इस बात पे कि जो इलेक्शन कवानीन में तब्दीली करनी है वो कर ली जाए। इन सारे मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है शाहिद अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। वेलकम टू द शो सर। सर आपसे तोशा खाना पे तो बात करनी ही है, बट आज जो पहले लाहौर में वाक़या हुआ, सर ये कुछ लोग तो अब ये कहते हैं कि ये हुकूमत ने ही करवाया है टू डिस्ट्रैक्ट अटेंशन फ्रॉम द तोशा खाना इशू, कि आप लोगों के ऊपर तनकीद बहुत हो रही थी तोशा खाना को लेके, तो इसलिए ये सारा तमाशा हुआ है कि इमरान खान साहब को अरेस्ट करने। सर क्या ज़रूरत थी? क्या वाक़या हुआ? सर अब आप ये मत नहीं, मुझे नहीं पता क्या वाक़या है सर। वो मतलब कि टीयर गैस, अभी मैंने इतनी लंबी इंट्रो पढ़ी आपसे सुनी पुलिस नहीं अरेस्ट है करने गई है एक आदमी को जो कोर्ट को मतलूब है, 2 अरेस्ट वारंट जारी हुए हैं सर। वो 18 को कोर्ट को मतलूब है, तो आज तो 18 से काफ़ी दिन पहले है ना। तो नहीं, जब पुलिस जब कोर्ट अरेस्ट वारंट जारी करता है वो इसलिए करता है कि आप नहीं अदालत में आ रहे उनके कहने पे, तो अब उन्होंने वारंट जारी कर दिए, पुलिस अरेस्ट करने आई है। बुज़दिली का मुजाहरा मत करें, पुलिस के साथ जाएं। सियासी लीडर ये बुज़दिली नहीं करता कि घर के अंदर छुपा बैठा हो, सियासी लीडर बाहर आके अरेस्ट देता है। सर बट क्या ये हुकूमत को भी या हम कह सकते हैं कि पुलिस के लिए भी ये मुनासिब बात है कि इस तरह टीयर गैस हो रही है, वाटर कैनन का इस्तेमाल हो रहा है, आम लोगों को ये पुलिस ही मौके पे डिसाइड करती है कि कोई उनको आगे से मुज़ाहमत हो रही है तो ये चीज़ें इस्तेमाल करते हैं।
مزاحمت نہ ہو تو وہ گھر توڑ کر اندر داخل ہوتے ہیں. یہاں پر گھر توڑیں گے تو کہیں گے دیکھیں جی ہمارا گھر توڑ دیا, چار دیواری محفوظ نہیں رہی. تو ایسے موقع پر جو سیاسی لیڈر ہوتا ہے, کرمنل بھاگتے ہیں, کرمنل چھپ جاتے ہیں. سیاسی لیڈر, میں کرمنل کی بات کر رہا ہوں, عمران خان صاحب کرمنل نہیں ہے نا, سیاسی لیڈر باہر آ کے گرفتاری دیتے ہیں. بٹ سر وہ نہیں دے رہے, تو اسی لیے نہیں دے رہے تو پھر یہ آنسو گیس بھی, اب مجھے نہیں پتا, پولیس اریسٹ کرنے آئی ہے, وہ اریسٹ کر کے لے جائے گی. نہیں سر مجھے نہیں پتا تو نہیں کہہ سکتے نا. رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے وہ اون کرتے ہیں ان سارے آپریشنز کو, وہ ٹویٹ کرتے ہیں خطاب, اس کے بعد وہ انٹرویوز دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے اریسٹ کرنا ہے. آج بھی ان کی ٹویٹ آئی ہے کہ ہم اریسٹ کریں گے. تو کورٹ آرڈرز پہ تو پھر یہ اریسٹ نہیں ہو رہا نا سر, یہ تو حکومت کی طرف سے لگتا ہے ایفرٹ ہو رہا ہے. جہاں تک میری نالج ہے, جو میں نے دیکھا ہے, تو یہ اسلام آباد پولیس انوالوڈ ہے, کیونکہ کورٹ اسلام آباد میں ہے جس نے آرڈر جاری کیے ہیں. اور تو اسلام آباد پولیس جو ہے وہ رانا ثناء اللہ صاحب کے ڈومین میں آتی ہے. اچھا, ورنہ پنجاب پولیس کو بھی اگر نہ بھی ہو, پنجاب پولیس کو بھی کیا کہا جا سکتا ہے کہ آپ اریسٹ کر کے دے دیں. یہ کوئی نئی انوکھی بات نہیں ہے سر, انوکھی بات تو نہیں ہے, بٹ کیا اتنا کہنے کا آپ اجازت دیں گے کہ اٹ میکس دا گورنمنٹ لک بیڈ, کہ اگر آپ سر اجازت دیں بات, کبھی ریلی پاکستان تحریک انصاف کی روکی جاتی ہے, وہ ریلی اناؤنس کرتے ہیں تو سیکشن 144 امپوز کر دیا جاتا ہے. کبھی عمران خان صاحب کو اریسٹ کرنے پولیس اس طرح پہنچ جاتی ہے اور واٹر کیننز کا استعمال ہو رہا ہے. سر ایونچولی تو لگتا وہی بات ہے کہ جب پاکستان تحریک انصافی کہتی ہے کہ حکومت مجھ سے ڈرتی ہے یا گھبرائی ہوئی ہے, تو وہ پھر جب ایسے انسیڈنٹس ہوتے ہیں تو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب صحیح کہہ رہے ہیں. نہیں دیکھیں, یہ اب جو صوبائی حکومت ہے ان کا کام ہوتا ہے لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا. آپ نے ریلی نکالنی ہے, اس کی اجازت مانگیں, ریلی نکال لیں. تاریخ اناؤنس ہو چکی ہے سر, تو ریلی کی بندہ کی ساری اب آپ ہی تو لگائیں. اناؤنس آپ کرتے ہیں اجازت لے کر, ایک نظام بنا ہوا ہے نا, وہاں تو کوئی سیاسی حکومت نہیں ہے, ایک انٹرم گورنمنٹ ہے, آپ ان کو اپلائی کریں, تمام جو باتیں کرتی ہیں. سر آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایک نیوٹرل انٹرم گورنمنٹ کی طرح آپریٹ کر رے ہیں لاہور میں؟ میرے تو رشتہ دار نہیں ہیں. کس کے ہیں سر؟ آپ نے تو پتہ نہیں کس کی ہوں گے, میرے نہیں ہے, کم از کم پی ایم ایل این کے رشتہ دار نہیں ہیں. ایک گورنمنٹ ہے جس کو سب نے مل کر سلیکٹ کیا ہے. آپ اس وقت نام آپ کے پاس آئے تھے سر, انہوں نے تو ریجیکٹ کر دیا تھا, یہ تو ای سی پی نے پھر ایونچولی جی ریجیکٹ کیا ہے. جب جا کے سلیکشن ہوئی, اب وہ بھی نظام سارا دیکھ لیں, آپ اس میں ایکسیپٹ کر لیتے کسی اور آدمی کو. اچھا چلیں سر, یہ بتائیں کہ اگر آپ کے خیال میں یہ سب کچھ اکارڈنگ ٹو دا لا ہو رہا ہے اور اس میں کوئی کسی قسم کی بھی گڑبڑ نہیں ہے, تو یہ جو سر مریم نواز صاحبہ بار بار کہتی ہیں, کیا انہوں نے فرمایا کہ جی ترازو وہ ہونا چاہیے تو پھر الیکشنز ہوں گے, احتساب ہوگا تو انتخاب ہوگا؟ یہ محاورتاً کہا جاتا ہے, یہ محاورتاً کہا جاتا ہے, یہ سیاسی گفتگو ہے جو آپ جلسے میں کرتے ہیں, یہ بتانے کے لیے کہ ناانصافی ہوئی ہے یہاں پر. اس کو انصاف کے مطابق نظام کو لائیں. آج نظام برابر نہیں ہے. حکومت آپ کی ہے نا, تو اب آپ نے کوئی کرنا ہے. آپ جلسے میں جب یہ سیاسی گفتگو کریں گے تو اس سے تو یہی لگے گا کہ آپ نے کچھ کرنا ہے. مطلب کہ عمران خان نے یا میں نے تو آ کے نہیں کرنا نا, تو کیا کروانا چاہ رہے ہیں؟ کون سا انصاف چاہیے پی ایم ایل این کو, یہ تو بتائیں. حکومت وفاق میں پی ایم ایل این کی ہے, صوبے میں حکومتیں توڑی گئی ہیں ایک منصوبہ بندی کے تحت. اب انصاف کی جو بات ہے, یہ سیاست, یہ ججز کا کام ہے کہ ملک میں انصاف کا پیمانہ ایک رکھیں. اس طرح نواز شریف صاحب سے سلوک کیا گیا, وہ حکومتیں توڑی گئیں, وہ سب کچھ ہوا, سو موٹو نوٹس لیا, خود ٹرائل کورٹ بن گئے, تو یہ نظام غلط ہوا ہے, اس کو درست کر دیں. نہیں سر, درست کرنے کا کیا مطلب ہے کہ نواز شریف صاحب کا فیصلہ ریورس ہو یا عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی ہوں؟ جو بھی آپ سمجھتے ہیں, ایک انصاف کا پیمانہ ہے, آپ کو قبول کرنا پڑے گا کہ غلط انصاف ہوا ہے, یہ انصاف نہیں تھا, اس کو ریورس کریں. صرف ایکسیپٹ کرنا کافی ہوگا یا ہم are we working on that principle جس کو کہتے ہیں نا آئی فار این آئی؟ نہیں, میں آئی فار آئی میں یقین نہیں رکھتا. میں عمران خان صاحب کی گرفتاری کے حق میں نہیں ہوں. سیاسی لیڈر اگر وہ کورٹ نے اجازت کہا ہے تو ان کو موقع دیں کہ خود پیش ہو جائیں, اس کے بعد اریسٹ کریں. کورٹ نے شاید پہلے موقع دیا, مجھے اس کے علم نہیں ہے. میں کسی سیاسی لیڈر کی گرفتاری کے حق میں نہیں ہوں. یہ ایک قسم کا انتقام نظر آتا ہے اس میں, حالانکہ آپ کو اس کے نہ بھی سے تعلق ہو, انتقام نظر آئے گا, کیونکہ عمران خان صاحب خود یہ شوق پورا کرتے رہے. اب گزارش ہے کہ آپ نے کس طرح الیکشن کروانے ہیں, کیسے ہوں گے. الیکشن آئین کے مطابق ہوں گے, اس میں کوئی چوائس نہیں ہے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں. مجھے بتا رہے ہیں یا اپنی حکومت کو بتا رہے ہیں؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں, اپنے آپ کو بھی بتا رہا ہوں اور سب کو بتا رہا ہوں کہ آئین پڑھ لیں, آئین کیا کہتا ہے.
سر وہ آئین کی تو ایسی تشریح نکل آئی ہے جو مطلب کہ ہم جیسوں کو تو سمجھ ہی نہیں آتی. اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں اس پہ. وہ دیکھیں نا ہمیں تو ابھی تک ایز اے سوسائٹی سر ہمیں تو ابھی یہ بھی نہیں سمجھ آ رہا ہے کہ میجورٹی ججمنٹ کون سی ہوتی ہے اور مائنورٹی ججمنٹ کون سی ہوتی ہے. یہ میرا خیال ججز کو بھی سمجھ نہیں آ رہا معذرت سے. چلے اچھا سر اب دوسرا ہے ایشو بیکاز وقت ذرا کم رہ گیا. سر بڑا مال بنایا آپ نے توشا خانہ سے. آپ نے مجھے کہا تھا کہ ایسے میری عبارت میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے. یہ بڑی نہیں آپ نے سر میں صرف یاد کروا دوں کہ آپ نے کہا تھا کہ یو مسٹ انٹروڈیوس می لائک دس. تو یہ اس لیے میں نے بالکل آپ کہیں کہ جی آپ لوٹ کے لے گئے توشا خانہ کو. تو وہ سر آپ کہتے ہیں کہ آپ لوٹ کے لے گئے توشا خانہ. سر آپ لوٹ کے لے گئے توشا خانہ کو. بتائیں تو صحیح آپ لوگ. توشا خانہ ہوتا کیا ہے؟ نہیں ایک سیکنڈ سر لیٹ می جسٹ ایڈ ٹو اٹ. لوگ بہت ڈس اپوائنٹڈ ہے سوشل میڈیا پہ آپ سے. وہ کہتے ہیں یار ہمیں شاہد عباسی سے یہ ڈس اپوائنٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا سر بریک لینی ہے. بریک کے بعد آپ اپنی ان لوگوں کی ڈس کو ایڈریس کریے گا. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک. اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے ہم شاہد خاقان عباسی صاحب سے پوچھیں گے کہ انہوں نے ری امیجن کرنے والے جو معاشرے کے لوگ ہیں ان کو ڈس اپوائنٹ کیسے کیا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں شاہد خاقان عباسی صاحب سے اور ہم ان سے پوچھیں گے توشا خانہ کے حوالے سے. جی سر بڑا مال بنایا آپ نے توشا خانہ سے. بتائیں. دوسرے کو آپ نے کہا ہے جی. سر آپ نے مجھے کہا تھا کہنے کو تو میں نے کہا لوگ اگر کسی نے پہلے ہاتھ میں مس کر دیا ہے تو پھر ان کو میرے خلاف پرچہ درج کر دیں. میں نے جو جرم کیا ہے پرچہ درج کر دیں. میں آپ کو سیدھی بات بتا دیتا ہوں. آپ کچھ ممالک میں جب جاتے ہیں وہاں ٹریڈیشن ہے گفٹ دینے کی. جو ڈیلیگیشن آیا ہوتا ہے بالکل اس ڈیلیگیشن میں ہر شخص کو چاہے وہ آپ کی فیملی کا ممبر ہو, آپ کا سٹاف ہو, آپ کا گن مین ہو, آپ کے پائلٹ ہوں, اے ڈی سی ہوں, سب کو ایک گفٹ ملتا ہے. جی وہ سر کوئی میڈ بھی گئی تھی انہوں نے بھی لے لیا. اس کا ٹریڈیشن جی ہر ایک کو ملتا ہے. یہ وہ دیتے ہیں ہماری ڈیمانڈ نہیں ہوتی, ان کا ٹریڈیشن ہے. جی گلف اسٹیٹس میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے. جی ان کی ایک پرانی ٹریڈیشن چلی آ رہی. وہ آپ کو نہیں ملتا. وہ جو آپ کا سٹاف ہوتا ہے مثلا پی ایم کا جو سٹاف ہوتا ہے جو ایم ایس ہوتے ہیں وہ لے لیتے ہیں. بائی نیم آتا ہے, ہر گفٹ پہ نام لکھا ہوتا ہے. ایم ایس کو جمع کروا دیتے ہیں توشا خانہ میں کہ جناب ہم گئے تھے, یہ گفٹ ہے فلانے آدمی کا. توشا خانہ ایک دفتر ہے جو امانتاً اس گفٹ کو رکھتا ہے. گفٹ آپ کی ہے, یہ بات مت بھولیں. یہ گفٹ پاکستان حکومت کی ملکیت نہیں ہے, توشا خانہ کی ملکیت نہیں ہے. وہ خط لکھتے ہیں کہ جناب یہ آپ کو گفٹ ملا ہے, ہم نے اس کی یہ ویلیو اسیس کی ہے, قانون ہے کہ 20% اس ویلیو کا آپ دے دیں تو ہم یہ گفٹ آپ کے حوالے کر دیں گے. اب میں اس ویلیوشن کو کوشچن بھی کر سکتا ہوں, میں اس کو پوچھ سکتا ہوں, یہ میرا رائٹ ہے. آپ اگر وہ لینا چاہتے ہیں تو آپ وہ پیسے جمع کروا دیتے ہیں اور وہ گفٹ آپ کو مل جاتا ہے. سر بٹ یہی تو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کو وہ نہیں لینا چاہیے اور وہ اس کے جتنے بھی مطلب کہ اس کو آکشن کرنا چاہیے اور سارے پیسے حکومت کو ملنے چاہیے. ویسے بھوکی ننگی حکومت ہے ہر وقت. یہ بات درست نہیں ہے نا. گفٹ حکومت کو نہیں ملا. گفٹ پرائم منسٹر کی آپ دے تو سکتے ہیں نا حکومت کو. میں پھر گزارش کروں گا. گفٹ آپ کو ملا ہے, گفٹ آکشن ہونے کے لیے نہیں آیا. وہ ملک جو آپ کو گفٹ دیتا ہے وہ آپ کو گفٹ دیتا ہے. آپ کو یہ سمجھیں کہ اس کو لینا ضروری ہو جاتا ہے. نہیں تو سر پھر معاف کریے گا اگر یہی ایشو ہے تو یہ جو آپ 6 مہینے یا سال سے پی ایم ایل این پی ڈی ایم کی حکومت گھڑی چور عمران خان توشا خانہ پھر یہ نہ کرتے نا سب نے ہی اگر یہ کیا ہوا ہے تو وائی از عمران خان دین اسپیشلی. میں یہ گزارش کر دیتا ہوں, توشا خانہ میں کوئی گفٹ پاکستان حکومت کا نہیں ہوتا, نہ ہی توشا خانہ گفٹ دیتا ہے کسی کو. یہ میرا گفٹ ہے جو ان کے پاس ہے. قانون کے مطابق جو 50 سال پرانا قانون ہے, میں نے نہیں بنایا, اس کے مطابق وہ خط بھیجتے ہیں. میں گزارش کر دوں گا, میں عمران خان صاحب پہ بھی آ جاتا ہوں. آپ اس کو کر دیتے ہیں, وہ پیمنٹ کرتے ہیں, وہ آپ کو گفٹ بھیج دیتے ہیں جو بھی اس کی مالیت ہو, اس کی مارکیٹ ویلیو. اور اچھا سر سلیمان شہباز صاحب نے میں اگلی بات کر, عمران خان صاحب کا ایشو جو آیا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے گفٹ لیا, اس کو بیچ دیا, توشا خانہ میں نہیں جمع کرایا. اس کے بعد توشا خانہ کو پیسے دیے, جو ویلیویشن ہے وہ بھی کوسچن میں ہے. اس لیے معاملہ پیدا ہوا. اگر یہ بات درست ہے تو انہوں نے غلطی کی. سر اگر آپ نے غلطی نہیں کی تو پھر سلیمان شہباز صاحب کی آپ نے ٹویٹ دیکھی سر. بہت سے گفٹ غائب بھی کیے گئے ہیں. یہ بھی اگر آپ گفٹ غائب کر دیں, گفٹ کو بیچ کر پھر پیسے جمع کرائیں, ویلیویشن میں گڑبڑ کریں. میں سلیمان شہباز صاحب کا میں نے ٹویٹ نہیں دیکھا, مجھے لوگوں نے بتایا ہے.
सलमान शहबाज साहब इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म के बेटे हैं, जो मर्जी करें सर। मेरा उनसे ताल्लुक़ है ज़िंदगी में एक, अगर उनको इस बात का एहसास होता तो शायद ये ना करते, बट उन्होंने शो पूरा कर लिया है, मुझे उनसे कोई गिला शिकवा नहीं है। सर डज ये मतलब कि मिफ्ता साहब के बारे में भी उन्होंने एक दफे एक ट्वीट की जिससे हमें लगा उनकी एनीथिंग, आई मीन व्हाट आई एम ट्राइंग टू अंडरस्टैंड इज कि आप दोनों को टारगेट किया जा रहा है, आप दोनों शायद री इमेजिन पाकिस्तान, क्या वो कोई घबराए हुए हैं आप लोगों से, कोई वजह? नहीं, घबराने की कोई जरूरत नहीं। री इमेजिन पाकिस्तान क्या कहता है? हम ये कहते हैं मुल्क को चलाएं, खुदा के लिए इस मुल्क की फिक्र करें, फैसले करें, हुकूमत चलाएं। आज बैठे सारे लीडर इस मुल्क के इकट्ठे और मुल्क के मसाइल को हल करने की कोशिश करें। लोग परेशान हैं, आज आपकी सारे अखबार भरे हुए हैं, लोग ये समझते हैं कि इस मुल्क के जो लीडर थे वो तोशा खाना की हुकूमत की मलकियत है, उसको लूट कर ले गए, खाली करके ले गए। डिफॉल्ट आप किसको कहते हैं सर? भूखे नंगे हो गए, पैसे नहीं है। डिफॉल्ट होता है जब आप एक्सेप्ट कर लेंगे हम डिफॉल्ट कर गए। डिफॉल्ट की कोई टेक्निकलिटीज भी होती हैं। मसलन आप अगर अपने लोन को रिस्केड्यूल कर लें, ये डिफॉल्ट नहीं है। आप लोन म्यूचुअली एग्री कर लें कि हम इसको आगे कर देंगे, इसको रोल ओवर कर देंगे, ये डिफॉल्ट नहीं होता। आप मैनेज कर रहे हैं इस वक्त हर चीज़ को। आप हमें उम्मीद है कि चैलेंजेस बहुत हैं, लेकिन वो हल हो जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन, बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद खाका। अब आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे हम तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे ऑन व्हाट्स हैपनिंग इन ज़मान पार्क। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात करेंगे इस वक्त फैसल चौधरी साहब से। ये सीनियर माहिर कानून हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट भी करते रहे केसेस पे। वेलकम टू द शो चौधरी साहब। ये बताइएगा सर कि आप लोग ऑब्वियसली पुलिस आज लाहौर अरेस्ट करने आई इमरान खान साहब को। वहाँ एक बिल्कुल कहते हैं हम कि जंग का सा समा नज़र आ रहा है इस वक्त। तो सर इतनी रेजिस्टेंस क्यों? इमरान खान साहब को अगर पुलिस पहुंच ही गई थी, वारंट्स भी उनके पास थे, तो फिर ये इतना वहाँ रेजिस्टेंस या एहतजाज करने की क्या ज़रूरत है सर? वारंट ऑफ अरेस्ट जो मुझे पता है वो तो उनका 18 तारीख के लिए, तो आज 14 तारीख है। 4 दिन पहले अरेस्ट करके कहाँ लेके जाएंगे? और जिस केस में वो करना चाह रहे हैं वो वारंट ऑफ अरेस्ट में पुलिस अरेस्ट नहीं करती। ये तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो अपने प्रीवियस जो फैसला जिसमें उन्होंने कल की डेट दी थी उसमें ये वाज़ेह कर चुके हैं। वो वारंट ऑफ अरेस्ट जो होते हैं वो इंटीमेशन होता है कि कोर्ट ने आपके वारंट्स निकाले हैं। और दूसरा ये कंप्लेंट केस है, ये जरा टेक्निकल बात है जी। जो FIR होती है वो डिफरेंट होती है, कंप्लेंट केस डिफरेंट होता है। तो इसमें अभी मेंटेनेबिलिटी के ऊपर भी एतराज़ात हैं कि पहले आप मेंटेनेबिलिटी देखें। कल हजार साहब में जो है वो उस पर एतराज़ात हो। लेकिन आज जो पुलिस की ये जो कभी आपने देखा है कि जो अरेस्ट वारंट है उनकी एग्जीक्यूशन इस तरीके से कराई जाए? कम से कम जो मैंने तो नहीं देखा है। नॉर्मली जाते हैं अपना अरेस्ट वारंट पे, और वो अरेस्ट वारंट पे अगर आपको याद हो तो राना सनाउल्लाह के अरेस्ट वारंट जब इशू हुए थे तो उनके ऊपर एड्रेस गलत था तो वो एग्जीक्यूट नहीं हुए। ये जो अरेस्ट वारंट पुलिस लेके गई हुई है तो बनी गला का है। तो इस्लामाबाद पुलिस लाहौर में जिस तरह से चढ़ाई करके गई हुई है ये तो कोई कानूनी तरीकेकार भी नहीं है, ना इसका जवाब है। फैसल चौधरी साहब, अगर बदनीयती पुलिस की तरफ से आपको नजर भी आ रही है जैसे आप कह रहे हैं, तो सर अगर खान साहब या जो वकील हैं खान साहब के वो वहाँ मुलाकात कर लेते ज़मान पार्क में तो शायद इस तरह के विजुअल्स हमें देखने को ना मिलते। ये तसादुम की सी जो सूरत हाल है, क्योंकि आम शहरी पाकिस्तान का तो इस वक्त नुकसान तो शायद उसका हो रहा है। Was there no other way that PTI could have handled this? That's what I'm trying to ask. नहीं, वो तो अपना शाह महमूद कुरैशी साहब ने ट्राई किया वहाँ पे हैंडल करने के, बट द वे जो ये ग्रेंजर किस्म का ये जो मामलात हैं ये कल से ये आप तो ये कॉन्टिन्यूस है ना, ये को आज थोड़ी है। आज का जो एपिसोड है, कल की ये जो खान साहब ने संडे का जलसा अनाउंस किया है और कल की उनकी रैली जो कि तमाम तर कोशिशों के बावजूद बहुत भरपूर निकली, हुकूमत ने बहुत कोशिश की कि वो ना निकल सके। तो ये तो एक पॉलिटिकल वेंडेटा है ना उनके खिलाफ, और मुसलसल एक वहाँ पे ये सिचुएशन जो है एग्रेंडाइज करने में
पंजाब पुलिस का बहुत रोल है, और जिस तरह से वो जाते हैं और जिस तरह से पीछे भी संडे वाले दिन वो चले गए और इश्यू से तवज्जो हटाने के लिए, बुनियादी तौर पे ये लेवल प्लेइंग फील्ड तो नहीं है, ये तो एक सप्रेस कर रहे हैं, ऑप्रेस कर रहे हैं पीटीआई को। और पीटीआई की कल जो रैली की उन्होंने इजाजत दी और जो वहाँ पे किया, तो बेसिकली तो सर वेरी क्विकली बताइएगा, चौधरी साहब रनिंग कुछ सेकंड्स रह गए, तो अब आप क्या एक्सपेक्ट करें, आज रात को ये सारा यूं ही चलता रहेगा? देखिए, अभी तो वहाँ पे पिटीशन फाइल कर दी गई है, सुबह लग गई है, पुलिस को विड्रॉ करना चाहिए, अदालत का हुक्म है, अदालत को देख लेगी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के सामने सुबह मामला चला गया है, तो दे शुड स्टॉप एस्केलेटिंग द सिचुएशन। सिक्योरिटी थ्रेट इमरान खान को है, उनकी जान पे हमला भी हो चुका है, और उन्होंने जिनको नॉमिनेट किया है उस वज़ीर दाखिला ने आज तकरीर में कहा है कि वो ये उसकी कारस्तानी है। तो ये सारी चीज़ों को भी ज़हन में रखना है। और दूसरा वर्कर जो है वो बिल्कुल इमोशनल हो जाते हैं इमरान खान की गिरफ्तारी और ट्रिब्यूनल की तरफ। शुक्रिया फैसल चौधरी ने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो एक कानून एक जमात इस्लामी के सेनेटर ने जमा करवाया है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे जो सेनेट में एक सेनेटर की तरफ से एक बिल जमा करवाया गया है, और वो है आर्मी अफसरान जो हैं उनको अपने ओहदे पे बरकरार रखने के जो पावर्स हैं प्राइम मिनिस्टर के पास, उन इख्तियारात को रिवर्स करने के हवाले से ये बिल है। ऑब्वियसली ये 3 अलग-अलग बिल्स हैं, पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान एयरफोर्स और नेवी के हवाले से हैं, और ये एड्रेस करते हैं उस अमेंडमेंट को जिसको हम कह सकते हैं कि जनवरी 2020 में पार्लियामेंट में कंसेंसस से पास किया था, जब तब के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे जनरल बाजवा, उनको एक एक्सटेंशन दी थी उस वक्त की हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिस पे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एतराज़ात लगाए गए थे। और जब वो एतराज़ात लगाए गए थे कि कोई कानून नहीं है जिसके ज़रिए से ये एक्सटेंशन दी जाती है, तो तब पार्लियामेंट के अंदर ये अमेंडमेंट की गई थी, और तकरीबन सब जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन्होंने इस अमेंडमेंट को सपोर्ट किया था। अब इसको रिवर्स करने के लिए ये जो 3 बिल्स हैं, ये जमात इस्लामी के जो सेनेटर हैं मुश्ताक अहमद साहब, उन्होंने सेनेट सेक्रेटेरिएट में जमा करवाए हैं। ये इट्स इम्पॉर्टेंट टू रिमेंबर कि तब जब ये हुई थी अमेंडमेंट, तब इसके ऊपर थोड़ी सी बहस हुई थी और सवालात उठाए गए थे कि इस तरह क्या एक्सटेंशन होनी चाहिए कि नहीं, मगर उसके बाद फिर इसको कानून को तब्दील नहीं किया गया था। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब। वेलकम टू द शो सर। जी सेनेटर साहब, ये सर आपने जमा करवाए हैं तीनों बिल सेक्रेटेरिएट में, तो सर ये बताएं कि इसके ऊपर पिछले दिनों में भी काफ़ी बहस तो हुई थी जब जनरल बाजवा रिटायर हुए और नए आर्मी चीफ अपॉइंट हुए कि ज़रूरत है इस कानून साजी की, मगर क्या आपने और जमातों से बात की, अपनी जमात से बात की, या ये प्राइवेट मेंबर्स बिल ही है और जो बाकी सब बिल्स की तरह होता है जो प्राइवेट मेंबर्स बिल होते हैं, इसका कोई ख़ास रोशन मुस्तकबिल नहीं होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, जो जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी जा रही थी और फिर उसके लिए पार्लियामेंट कानून साजी कर रही थी, तो उस वक्त भी आपने जो बात की कि कंसेंसस से हुआ था, कंसेंसस से नहीं हुआ था। उस वक्त भी मैंने स्टैंडिंग कमेटी में, मैं डिफेंस कमेटी का मेंबर हूँ, उस वक्त भी था, मैंने इसकी मुखालफत की थी और मैंने उस वक्त भी तहरीरी तरामीम पेश की थी, सेक्रेटरीट में भी और फिर कमेटी में भी और फिर हाउस में भी, और मैंने हाउस के अंदर भी इसकी मुखालफत की थी। उस वक्त पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग और पीटीआई और बाकी जमातें जो हैं वो जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देने पर मुत्तफिक थी। मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये दुरुस्त नहीं है कि आपने पहले एक्सटेंशन दी है और अब कानून साजी कर रहे हैं अदालत के प्रेशर में। दूसरी बात यह है कि ये दुरुस्त नहीं है कि एक शख्स के लिए, एक शख्स के ऑर्डर पर, उसकी चढ़ी पर, उसकी स्टिक के ऊपर पूरी पार्लियामेंट परेड करते हुए उसको एक्सटेंशन देने के लिए कानून साजी करें। ये स्पेसिफिक पर्सन लेजिस्लेशन है, स्पेसिफिक पर्सन ओरिएंटेड लेजिस्लेशन है, और ये दुरुस्त नहीं है। कानून साजी इस तरह नहीं होती। लेकिन मेरी बात नहीं मानी गई
اور قانون سازی کی گئی. اب پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ جس کی حکومت ہے PDM کی وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط تھا, اور PTI جو اس وقت حکومت میں تھی اور اب اپوزیشن میں ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط تھا. تو گویا میری اس بات کو پیپلز پارٹی, مسلم لیگ, PDM نے بھی اور PTI نے بھی ایکسیپٹ کر لیا ہے. اب میں اس میں امینڈمنٹ یہاں کاٹ رہی ہوں, اگر آپ اجازت دیں تو سر, بٹ کیا آپ کے قانون کو وہ سپورٹ, اس ان ڈرافٹس کو وہ سپورٹ گے؟ جی میں نے کہا سر, اس وقت ساری جماعتیں کہہ تو رہی ہیں کہ اس قانون میں تبدیلی ہونی چاہیے, مگر یہ جو آپ بلز لے کے آئے ہیں, ڈرافٹس آپ نے سبمٹ کیے ہیں, تو کیا آپ نے ان جماعتوں سے گفتگو کی ہے؟ کیا وہ تیار ہے ایز اے پارٹی ٹو سپورٹ دیز بلز؟ دیکھیں, یہ بل تو ہیں جو میں نے پاکستان آرمی ایکٹ کے اندر, پاکستان نیوی کے جو آرڈیننس ہے 1961 اور پاکستان ایئر فورس ایکٹ 1953, اس کے اندر یہ جو امینڈمنٹ میں لایا ہوں یہ تو میرا پرائیویٹ ممبر بل ہے, میرا اور میری پارٹی کا فیصلہ ہے. لیکن مجھے انفرادی طور پر مختلف پولیٹیکل پارٹیز نے اکراس دا بورڈ یہ یقین دہانی کرائی ہے ان کے ممبرز نے کہ ہم جو ہیں اس میں آپ کو سپورٹ کریں گے. تو مجھے امید ہے کہ اب تو ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے, اور یہ احساس اگر واقعی حقیقی معنوں میں ہوا ہے تو ان کو مجھے سپورٹ کرنا چاہیے, اور اگر وہ مجھے سپورٹ نہیں کرتے تو وہ خود ایکسپوز ہوں گے کہ وہ ایکسٹینشن کی مخالفت تو کر رہے ہیں, اس کے اوپر پوائنٹ سکورنگ بھی کر رہے ہیں, بلیم گیم بھی کھیل رہے ہیں, لیکن جب ایکسٹینشن کو ختم کرنے کے لیے عملاً قانون سازی کا مرحلہ آتا ہے تو پھر وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اب ان کے لیے یہ ایک امتحان ہے, اور یہ جو میری ترامیم ہے, جی جی, یہ جو میری ترامیم ہے, کب پیش ہوگا بل میں سینیٹ میں؟ جی یہ بھی بتا دیجیے. یہ ترامیم جو ہیں, یہ جو آئندہ سینٹ کا اجلاس ہوگا اس میں انشاءاللہ یہ ایجنڈے پر آئے گی اور یہ سینٹ آف پاکستان میں پیش ہو جائیں گی. اور میری یہ ترامیم خود آرم فورسز کے انسٹیٹیوشن کی بہتری میں ہے. دیکھیں, ایکسٹینشن کے نتیجے میں خود ادارے کے اندر حق تلفی ہوتی ہے, میرٹ جو ہے وہ قتل ہوتا ہے, فریش بلڈ اور نئی ٹیلنٹ کو آگے آنے کا موقع وہ نہیں ملتا, تو اس کے نتیجے میں ادارہ جاتی استحکام وہ حاصل نہیں ہوتا. تو یہ جو میری ترامیم ہے یہ آرمی, ایئر فورس اور نیوی, ان اداروں کی اپنی ادارہ جاتی استحکام, اس میں میرٹ کو برقرار رکھنے, فریش لیڈرشپ اور فریش بلڈ اور ٹیلنٹ. ویری کوئکلی سر, وقت ذرا کم ہے, اگر آپ اجازت دیں. سر آپ نے جو بات کی وہ بالکل صحیح, اس پہ بہت سے لوگ اتفاق کریں گے آپ سے, پر سر یہ قانون جب نہیں بھی تھا تو تب بھی حکومتیں جو ہے وہ ایکسٹینشن دیتی رہی ہیں. جنرل کیانی کو جب ایکسٹینشن ملی تو تب وہ تبدیلی بھی نہیں ہوئی تھی قانون میں, تو مل گئی. کیا آپ کا خیال ہے قانون سازی سے یہ جو ایک روایت ڈل رہی ہے ایکسٹینشن کی, اس کو ہم روک پائیں گے اگر یہ سب پارٹیز نے سپورٹ کیا اور آپ نے پاس کیا؟ دیکھیں, وہ تو اس وقت تو عدالت نے سوال نہیں اٹھایا تھا, اور جب عدالت نے سوال اٹھایا تو حکومت کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا کہ ماضی میں جو کچھ ہوا تھا وہ بھی اسی طرح گرے ایریا تھا جس کا حکومت نے فائدہ اٹھایا تھا, اور اس کی وجہ سے انہوں نے ایکسٹینشن دی تھی جو کہ ٹھیک نہیں تھی. اب جب عدالت نے سوال اٹھایا تو حکومت کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا, اس لیے انہوں نے لیجسلیشن کی اور اس کو باقاعدہ ایک قانونی لیگل کور دے دیا, ایک قانونی پروٹیکشن دے دی. اب میں اس کور کو ختم کرنا چاہتا ہوں, اس لیے کہ وہ پاکستان کی سیاست کے لیے بھی اور اس آرم فورسز کے ادارے کے لیے بھی درست نہیں ہے. بہت بہت شکریہ سینیٹر صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.